बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, अल्लाह के नबी वो अजीम हस्तियाँ जिन पर वही नाजिल होती है, जिनकी जुबान से निकले हुए अल्फाज सिर्फ अल्फाज नहीं होते, हिदायत का पैगाम होते हैं। लेकिन इंसान जब अपनी ख्वाहिशात का गुलाम बन जाए तो फिर वो सच को मिटा देने से भी नहीं डरता। तारीख के सफ़ात में एक ऐसा लम्हा भी आया जब अल्लाह के एक नबी को सिर्फ इसलिए शहीद कर दिया गया क्योंकि उसने एक ताकतवर औरत को गलत कहने की हिम्मत की। नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए एक हैरत अंगेज, दिल दहला देने वाला और इबरतनाक वाकया लेकर आए हैं। ऐसा वाकया जो सिर्फ देखने या सुनने के लिए नहीं, सोचने के लिए भी मजबूर कर देता है। लिहाजा आपसे दरख्वास्त है कि हमारी इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें, क्योंकि इस वीडियो में आप जान सकेंगे हजरत याहिया अलैहिस्सलाम की कत्ल की वजह, इस वक्त की सियासी और इखलाकी तबाही की मुकम्मल तस्वीर और हकायक जिन्हें जानकर हर साहिब ज़मीर इंसान कांप उठता है। ये वो हकायक हैं जो न सिर्फ तारीख के धारे को समझने में मदद करेंगे बल्कि आज के जमाने के लिए भी एक इबरत बनकर रह जाएंगे। नाज़रीन, हजरत याहिया अलैहिस्सलाम का दर्दनाक और दिल दहला देने वाला वाकया तारीख में यूं बयान हुआ है। हजरत याहिया अलैहिस्सलाम अपने वालिद हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम की तरह अल्लाह के बुरगज़ीदा नबी थे। हजरत याहिया अलैहिस्सलाम का नाम खुद अल्लाह पाक ने तजवीज़ फरमाया था। सूरह मरियम में इरशाद बारी ताला है, ए ज़करिया, हम तुम्हें एक ऐसे फर्जंद की बशारत देते हैं जिसका नाम याहिया होगा। इससे पहले हमने इस नाम का कोई शख्स पैदा नहीं किया। गोया दुनिया में सबसे पहले आप ही का नाम याहिया रखा गया और आप अपनी सिफात में भी सबसे मुनफरिद थे। हजरत याहिया अलैहिस्सलाम अपने वालिद हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम की दुआओं का समर थे, जिन्हें अल्लाह ने बुढ़ापे में औलाद अता फरमाई। हजरत याहिया अलैहिस्सलाम की वालदा ईशा और हजरत मरियम अलैहिस्सलाम की वालदा हिना आपस में हकीकी बहनें थी। यूं हजरत याहिया और हजरत ईसा आपस में खालाजाद थे। हजरत याहिया हजरत ईसा से उम्र में 6 माह बड़े थे। हजरत याहिया कसरत से गिरिया वजारी किया करते, यहाँ तक कि आंसुओं की वजह से रुखसारों पर निशान पड़ गए थे। बल्कि एक दिन हजरत याहिया अलैहिस्सलाम के वालिद और वालदा आपको तलाश करने निकले। जब वो जंगल में पहुंचे तो देखा कि वहां एक कब्र खोद दी गई है और लोग इस कब्र के पास खड़े ज़ारो कतार रो रहे हैं। वालिदैन ने हैरत से पूछा, बेटे, हम 3 दिन से तुम्हें तलाश कर रहे थे, तुम कहाँ थे? तब हजरत याहिया अलैहिस्सलाम ने आखिरत के बारे में ऐसी बातें कही जो दिल को बहुत मुतासर करने वाली थी। इनकी बातें सुनकर वालिदैन अपनी आंखों से आंसू न रोक सके और ज़ारो कतार रोने लगे। हजरत याहिया अलैहिस्सलाम की जिंदगी सादगी, पाकीज़गी और तकवा का एक रोशन नमूना थी। वो नरमी, शर्म हया और खशियत इलाही से माला माल थे। दुनियावी चमक दमक से बेरगबत रहते, लेकिन इसका मतलब हरगिज ये नहीं था कि वो रहबानियत या दुनिया से फरार के कायल थे, जैसा कि बाद उम्मतों में हुआ। इस्लाम में रहबानियत का कोई तसव्वुर नहीं और अंबिया अलैहिस्सलाम की जिंदगी भी इस बात की गवाह है कि वो दुनिया में रहते हुए अल्लाह के हुक्म पर अमल करते थे। हजरत याहिया का लिबास सादा था, अमूमन ऊंट के बालों से बना होता, जो आजिज़ी और सादगी की अलामत था। इनकी खुराक में अक्सर सादा और फितरी अशिया शामिल थी जो सिर्फ बकदर जरूरत होती हैं। बल्कि मुकद्दस किताब कुरान मजीद की सूरह मरियम में अल्लाह ताला ने हजरत याहिया अलैहिस्सलाम की सिफात बयान करते हुए फरमाया, हमने उसे बचपन में हिकमत अता की और उसे नरमी और पाकीज़गी अता की और वो परहेज़गार था। वो अपने वालिदैन का फर्माबरदार था और ना वो सरकश था ना नाफरमान। हजरत याहिया अलैहिस्सलाम की ज़ाहिद व तक़वा का अंदाज़ा सिर्फ उनकी इबादत से नहीं बल्कि उनके बचपन के अंदाज़े फिक्र से भी होता है। एक बार बच्चों ने बचपन में उनसे कहा, आओ चलकर खेलते हैं, कुछ वक्त हंसी खुशी गुजारते हैं। आओ चलकर खेलते हैं, कुछ वक्त हंसी खुशी गुजारते हैं। तो हजरत याहिया अलैहिस्सलाम ने नरमी मगर गैर मामूली संजीदगी से जवाब दिया, हम खेल कूद के लिए पैदा नहीं किए गए। सोचिए, ये जवाब एक आम बच्चा नहीं दे सकता। ये वो बच्चा है जिसे अल्लाह ताला ने बचपन में ही हिकमत, नरमी, पाकीज़गी और इबादत की तरफ माइल किया था। यही वो मुकाम नबूवत की झलक थी जो उनके किरदार में बचपन से नजर आने लगी थी। हजरत याहिया अलैहिस्सलाम निहायत नर्म दिल, मोहब्बत करने वाले और दिलों को छूने वाली शख्सियत के मालिक थे और उनकी गुफ्तगू इतनी शीरीं और मोहब्बत भरी होती कि सुनने वाले बेख्तियार मुतासर हो जाते। लोग जब हजरत याहिया की बातें सुनते तो उनके दिलों को सुकून मिलता, जैसे कोई नर्म हवा दिल को छू गई हो। वो सादा मिजाज
اور आजिज इंसान थे, जिन्हें दुनिया की चमक दमक से कोई लगाव न था, फजूल खर्ची से कोसों दूर रहते और हमेशा क़िनात, सादगी और एतदाल को इख्तियार करते। हजरत याहिया अलैहिस्सलाम का मखसूस ठिकाना नहीं था, जहाँ रात हो जाती वहीं अल्लाह का यह बुरगज़ीदा नबी अपना बसेरा कर लेता। ना किसी आसाइश की तलब थी, ना दुनियावी सहूलतों की परवाह, बल्कि एक मर्तबा हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम जंगल में ही हजरत याहिया के पास वही लेकर नाज़िल हुए। ना कोई महल, ना कोई दरबार, बल्कि वो वीरान और सन्नाटा जंगल, जहाँ दुनिया से कटकर अल्लाह का नबी अपने रब की रजा में गुम था। वहाँ अल्लाह का फरिश्ता आसमान से पैगाम लेकर आया। एक रिवायत में आता है कि हजरत याहिया अलैहिस्सलाम ने एक बार शैतान को देखा तो फरमाया, ए इब्लीस, बता लोगों को कैसे बहकाता है। इब्लीस ने कहा, सबसे पहले उनके दिल में तकब्बुर और लालच डालता हूँ, और अगर वो बच जाएं तो नजर की हवस में फंसा देता हूँ, मगर तू ऐसा है कि तेरे साथ मेरा जोर नहीं चलता। ये रिवायत मुख्तलिफ तफसीरी रिवायात में हिकमत अमोज अंदाज में बयान की गई है, जो बताती है कि शैतान को भी हजरत याहिया अलैहिस्सलाम की पाकीज़गी का एतराफ था। नाज़रीन, यहाँ पर ये बात भी ज़हन नशीन कर लें कि हजरत याहिया अलैहिस्सलाम के ज़माने में यहूदिया का बादशाह हिरोद एक इंतहाई दर्जे का अय्याश, बदकार और बेखौफ शख्स था। उसकी जिंदगी गुनाहों में डूबी हुई थी और इसी वजह से बनी इसराइल में बेहयाई, फहाशी और फस्क़ व फजूर का तूफान बर्पा हो चुका था। मुआशरे का हाल ये था कि हराम को कोई हराम नहीं समझता था और जुल्म को ताकत का नाम दे दिया गया था। बादशाह हिरोद ने अपने ही सगे भाई फिलिप की बीवी हेरोदियास को निकाह के बगैर अपने महल में रख लिया था। यानी उसने ना सिर्फ शरीयत मौसी का मजाक उड़ाया, बल्कि खानदान के रिश्तों के भी कोई हुर्मत न बाकी रहने दी। और हैरत की बात यह थी, दरबारी लोग, मजहबी पेशवा और अहले इक्तदार सब खामोश थे। किसी में सच कहने की हिम्मत न थी, मगर एक शख्सियत थी जो ना झुकी, ना डरी, ना खामोश रही, और वो थे अल्लाह के नबी हजरत याहिया अलैहिस्सलाम। नाजरीन, हजरत याहिया अलैहिस्सलाम जो कि अल्लाह के सच्चे नबी थे और लोगों को नेकी की दावत देना और बुराई से रोकना उनकी जिम्मेदारी थी, इसलिए उन्होंने बादशाह हिरोद की खुली बेहयाई और गुनाह पर खामोशी इख्तियार नहीं की। वो डट कर हक बात कहते रहे, यहाँ तक कि बादशाह की नाजायज हरकत पर भी खुलकर आवाज बुलंद की। यही बात बादशाह को नागवार गुजरी और उसने हजरत याहिया अलैहिस्सलाम को गिरफ्तार करके कैद खाने में डाल दिया। लेकिन नाजरीन, सिर्फ कैद कर देना ही काफी नहीं था। बादशाह दिल से हजरत याहिया अलैहिस्सलाम से डरता भी था। वो जानता था कि ये नेक इंसान अल्लाह के भेजे हुए नबी हैं और अवाम के दिलों में इनका बहुत बड़ा मुकाम है। मगर असल दुश्मनी उस औरत के दिल में थी जिसकी वजह से ये सारा फसाद शुरू हुआ। हेरोदियास, ये औरत ना सिर्फ खुद गुनाह पे डूबी हुई थी, बल्कि हजरत याहिया अलैहिस्सलाम की तालीमात को अपने लिए और अपनी जैसी दूसरी बदकार औरतों के लिए एक बहुत बड़ा खतरा समझती थी। इसे मालूम था कि अगर हजरत याहिया अलैहिस्सलाम की दावत फैल गई तो लोगों की आंखें खुल जाएंगी, इसका महल, इसकी इज्जत और इसका गुनाहों भरा निजाम सब कुछ खत्म हो जाएगा। चुनाचा हेरोदियास की दुश्मनी हजरत याहिया अलैहिस्सलाम से ऐसी हद तक बढ़ गई कि वो इनकी जान लेने की ठान चुकी थी। इसी दौरान बादशाह हिरोद की सालगिरह की बड़ी शान शौकत के साथ महफिल सजाई गई, जहां रक्स और मौसीकी का एहतमाम किया गया। महफिल में हेरोदियास की जवान साल, हसीन और दिलकश बेटी ने ऐसा रक्स पेश किया कि बादशाह मुकम्मल तौर पर इसके हुस्न और अंदाज के जाल में फंस गया। बादशाह खुश दिल होकर उसे छूने लगा। बेटी, तुम क्या चाहती हो, मांगो, तुम्हारी हर ख्वाहिश पूरी करूंगा। बेटी ने फौरन अपनी माँ हेरोदियास से मशवरा किया, जो तवील अरसे से इस मौके का इंतजार कर रही थी। हेरोदियास ने सख्ती से कहा कि याहिया का सर मांग ले। बेटी ने बादशाह के सामने अदब और एहतराम के साथ सर झुकाया और कहा, ए बादशाह सलामत, मेरी दरख्वास्त है कि मुझे हजरत याहिया अलैहिस्सलाम का सर एक थाल में रख कर दीजिए। बादशाह ये बात सुनकर दिल से रंजीदा हुआ, मगर महबूबा की बेटी की ख्वाहिश को इनकार करना उसके लिए मुमकिन न था। चुनाचा उसने हुक्म दिया कि फौरन कैद खाने से हजरत याहिया अलैहिस्सलाम का सर कलम करवा के ले आओ। सर मुबारक को एक खूबसूरत थाल में सजाकर बादशाह ने उसे महबूबा की रकासा बेटी को पेश कर दिया। हजरत याहिया अलैहिस्सलाम की शहादत के बाद पूरे मुल्क में गम की लहर दौड़ गई। उनकी पाकीज़ा शख्सियत और हक गोई के चर्चे हर जुबान पर थे। आम लोग इन्हें सिर्फ नबी ही नहीं, बल्कि एक ऐसे इंसान के तौर पर याद करते थे कि जिसने जुल्म के खिलाफ डटकर आवाज बुलंद की। इनकी कुर्बानी ने अवाम के दिलों में हक और सच्चाई की मोहब्बत को जगाया। मगर बदकिस्मती से बादशाह और इसकी महबूबा हेरोदियास की हुकूमत में फसाद और बेराह रवी का दौर मजीद शिद्दत इख्तियार कर गया। हिरोद की जुल्माना हुक्मरानी में जुल्म और सितम बढ़ गए और लोग रोज बरोज ज्यादा परेशान होते गए। बादशाह और उसके दरबारियों की अयाशियों ने मुल्क को बर्बादी की तरफ धकेल दिया। लेकिन हजरत याहिया अलैहिस्सलाम की याद, उनका पैगाम कभी मिट न सका। उनकी कुर्बानी ने यह साबित कर दिया कि हक की राह में जान की कुर्बानी देना कभी रायगा नहीं जाती।
بلکہ تاریخی حوالوں کے مطابق جب بنو امیہ کا خلیفہ ولید بن عبد المالک دمشق میں مسجد تعمیر کروا رہا تھا، تب اس جگہ ایک غار دریافت ہوا۔ خلیفہ نے خود اس غار کا معائنہ کرنے کا فیصلہ کیا۔ جب وہ غار میں داخل ہوئے تو انہوں نے ایک صندوق دیکھا جس میں ایک انسانی سر رکھا ہوا تھا۔ اس صندوق پر ایک تختی لکھی ہوئی تھی جس پر لکھا تھا کہ یہ سر حضرت یحییٰ بن زکریا علیہ السلام کا ہے۔ دلچسپ بات یہ تھی کہ حضرت یحییٰ علیہ السلام کا چہرہ اور بال اپنی اصل حالت میں بالکل محفوظ تھے، گویا ابھی حال ہی میں انہیں شہید کیا گیا ہو۔ یہ منظر خلیفہ ولید بن عبد المالک کے لیے بہت حیرت کن اور روحانی اعتبار سے گہرا تھا۔ اس واقعے نے ظاہر کیا کہ حضرت یحییٰ علیہ السلام کی شہادت اور ان کی قربانی کی حقیقت کتنی اہم اور عظیم ہے۔ یہ تاریخی واقعہ اس بات کی دلیل بھی ہے کہ انبیاء علیہ کرام کی شہادت اور ان کے مظالم کے باوجود ان کی یاد اور ان کا اثر زمان و مقام میں ماورا ہوتا ہے۔ روایتوں کے مطابق حضرت یحییٰ علیہ السلام کی شہادت کے وقت آسمان سے خون کی بارش ہوئی اور سورج کا رنگ سرخ ہو گیا۔ جب ان کے کٹے ہوئے سر سے خون زمین پر گرا تو توازن زمین میں جوش و خروش پیدا ہو گیا۔ لوگ اس خون کو دبا کر صاف کرنے کی کوشش کرتے رہے، لیکن خون کے قطرے مسلسل جوش مارتے رہے، جیسے ابھی ہی ان کی آواز سنائی دے رہی ہو۔ یہ بات اللہ کے حکم سے بنی اسرائیل پر ایک سخت عذاب بن گئی۔ اس دوران روم کا بادشاہ سر البریس جو ہیروت کا دشمن تھا اس واقعے پر بہت ناراض ہوا۔ اس نے اپنے بھتیجے اینٹیپا کو ایک بڑی اور خونخوار فوج کے ساتھ یہودیوں پر حملہ کرنے کے لیے بھیجا۔ بادشاہ کے لشکر نے قسم کھائی کہ جب تک حضرت یحییٰ علیہ السلام کے خون کے قطرے زمین پر جوش مار رہے ہیں وہ یہودیوں کو قتل کرتے رہیں گے۔ اس جنگ میں ہزاروں یہودی بے رحم طریقے سے قتل کیے گئے اور یہ خون ریزی بنی اسرائیل کے لیے ایک بہت بڑا المیہ بن گئی۔ اینٹیپا نے ہیرود کو شکست دی اور اسے گرفتار کر لیا۔ اس نے ہیرود کو زنجیروں اور ہتھکڑیوں میں جکڑ کر روم کی طرف لے جانے کا فیصلہ کیا تاکہ سب کے سامنے اسے ذلیل کیا جائے۔ جب یہ دونوں میاں بیوی بندھوں میں جھگڑے ہوئے شہر کی گلیوں سے گزر رہے تھے تو ان کے ظلم و ستم سے تنگ لوگ ان پر پتھر برسانے لگے۔ آخرکار شہنشاہ روم نے ان دونوں کو صحرا میں پھینک دیا جہاں وہ بھوک اور پیاس کی شدت سے جام بھاگ ہو گئے۔ انجیل میں ان رومی افواج کو خدا کا لشکر قرار دیا گیا ہے کیونکہ اللہ تعالیٰ کا یہ نظام ہے کہ جب کوئی قوم سرکش ہو جاتی ہے اور اس کے گناہ حد سے بڑھ جاتے ہیں تو وہ دوسری طاقتور اور جنگجو قوم کو ان پر مسلط کر دیتا ہے جو ان پر قہر بن کر نازل ہوتی ہیں اور انہیں تباہ کر دیتی ہیں۔ یہی وہ قانون ہے جو تاریخ میں بار بار نظر آتا ہے کہ ظالم اور بدکار قوموں کو ایک دن سزا ضرور ملتی ہے چاہے وہ کتنی ہی طاقتور کیوں نہ ہو۔ ناظرین، یہودی قوم تاریخ کے سب سے بدبخت اور سرکش قوم رہی ہے۔ انہوں نے اپنے انبیاء کرام کو نہایت ظلم و جبر سے قتل کیا جنہیں اللہ کی طرف سے سچائی اور ہدایت پہنچانے کا فرض دیا گیا۔ یہ لوگ اپنی ہوس، ظلم اور دنیاوی مفادات کے لیے حق کو ہمیشہ نظر انداز کرتے رہے۔ ان کی یہ ظالمانہ حرکتیں آج تک تاریخ کے صفحات پر سیاہ دھبے کی مانند موجود ہے۔ اللہ نے بھی انہیں اپنی نافرمانی کے سزا میں قیامت تک لعنتی قرار دیا ہے۔ یہ وہ قوم ہے جو اپنے نبیوں کو قتل کرنے میں پیش رہی، یقیناً بدترین اور بدبخت قوموں میں شمار ہوتی ہے۔ بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سیدنا ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سوال پر فرمایا کہ قیامت کے دن سب سے زیادہ عذاب کا مستحق کون ہوگا؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے واضح فرمایا، وہ شخص جو کسی نبی کو یا ایسے شخص کو قتل کرے جو لوگوں کو بھلائی کا حکم دیتا اور برائی سے روکتا ہو، یعنی جو لوگ حق بات کرنے والوں کو جان سے مار دیں وہ اللہ کے سخت سزا کے مستحق ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ یہودیوں کی بدکاری اور انبیاء کی شہادت قیامت تک ان کے لیے عذاب اور سزا کا باعث بنی۔ ناظرین، دمشق کی مشہور مسجد جامعہ عموی کے اندر ایک مخصوص جگہ ہے جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ حضرت یحییٰ علیہ السلام کا سر مبارک وہاں دفن ہے۔ یہ مسجد آج بھی سیاحوں اور مورخین کی توجہ کا مرکز ہے۔ ناظرین، آپ اکثر فرمایا کرتے تھے کہ دل گناہوں کی وجہ سے سیاہ ہو جاتا ہے اور توبہ اسے صاف کر دیتی ہے۔ اللہ کا خوف کرو جس سے ایک غلام اپنے سخت گیر مالک سے ڈرتا ہے۔ دنیا صرف ایک پل ہے، اس سے گزر جاؤ، مت ٹھہرو۔ جو شخص اللہ سے محبت کرتا ہے وہ دنیا سے بے رغبت ہو جاتا ہے۔ بلکہ ناظرین، بہت سے لوگوں کے دلوں میں یہ سوال بھی آتا ہے کہ حضرت یحییٰ علیہ السلام نے آخری شادی کیوں نہیں کی تھی؟ تو اس حوالے سے بھی آپ اس ویڈیو میں جان سکیں گے کہ حضرت یحییٰ علیہ السلام نہایت پاکیزہ، زاہد اور عبادت گزار نبی تھے۔ ان کی زندگی اور دین کی دعوت کے لیے وقف تھی۔ ان کا لباس سادہ، خوراک معمولی اور رہن سہن نہایت درویشانہ تھا۔ حضرت یحییٰ علیہ السلام دنیا سے بے رغبت اور آخرت کی طرف متوجہ رہنے والے نبی تھے۔ روایات کے مطابق آپ مسلسل روزے رکھتے، راتیں اللہ کی عبادت میں گزارتے اور لوگوں کو برائی سے روکتے اور بھلائی
بھلائی کی تلقین فرماتے۔ روایات میں آتا ہے کہ حضرت یحییٰ علیہ السلام جب رات کے وقت عبادت کرتے تو ان کا سارا جسم کانپ رہا ہوتا، آنکھوں سے آنسو ہوتے اور آواز میں ایک سوز ہوتا۔ وہ کہا کرتے تھے، اے میرے رب، میں تیرے عذاب سے ڈرتا ہوں اور تیری رحمت کا طلبگار ہوں۔ مجھے دنیا کی چمک دمک کی ضرورت نہیں، مجھے تو بس تیرا قرب چاہیے۔ بعض مستند مفسرین اور مورخین جیسے ابن کثیر اور امام طبری نے نقل کیا ہے کہ حضرت یحییٰ علیہ السلام نے شعوری طور پر شادی نہ کرنے کا فیصلہ کیا تھا تاکہ کوئی بھی دنیاوی تعلق ان کے مشن یعنی بنی اسرائیل کی اصلاح اور اللہ کے دین کی دعوت میں رکاوٹ نہ بنے۔ ان کی پاک دامنی اور پرہیزگاری کا یہ عالم تھا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی ان کے بارے میں فرمایا، یحییٰ بن زکریا عورتوں کی طرف دیکھتے تک نہ تھے، یعنی وہ اپنی نظر اور دل دونوں کو مکمل طور پر محفوظ رکھتے تھے۔ لیکن ناظرین، یہاں ایک اہم بات سمجھنا ضروری ہے۔ حضرت یحییٰ علیہ السلام کا شادی نہ کرنا ایک استثنائی معاملہ تھا جو ان کے مخصوص روحانی مقام، مشن اور اللہ کی طرف عطا کردہ خاص ہدایت کے تحت تھا۔ اسلام میں عمومی اصول یہی ہے کہ شادی سنت نبوی ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کی باقاعدہ تاکید فرمائی ہے۔ یہاں تک فرمایا ہے، نکاح میری سنت ہے اور جو میری سنت سے منہ موڑے وہ مجھ سے نہیں۔ اس لیے جو نوجوان حضرت یحییٰ علیہ السلام کی مثال دے کر شادی نہ کرنے کو دین سمجھتے ہیں وہ دراصل غلطی پر ہیں۔ حضرت یحییٰ علیہ السلام کا غیر شادی شدہ رہنا ایک خاص حکمت اور انفرادی مشن کا تقاضا تھا، نہ کہ عمومی ہدایت۔ اسلام نے نکاح کو فطری خواہشات کی تکمیل کا پاکیزہ ذریعہ، نسل انسانی کی بقا اور ایک مضبوط اسلامی معاشرے کی بنیاد قرار دیا ہے۔ لہٰذا ہمیں انبیاء کرام کی سیرت سے مکمل سبق لینا چاہیے اور سمجھنا چاہیے کہ شریعت کا نظام ہر ایک کے لیے ایک جیسا نہیں ہوتا۔ کچھ باتیں مخصوص ہوتی ہیں اور کچھ عمومی ہدایت کے طور پر سب کے لیے لازم ہوتی ہیں۔ حضرت یحییٰ علیہ السلام کی زندگی ہمیں پاکیزگی، سچائی اور قربانی کا سبق دیتی ہے اور ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ عبادت میں اخلاص کی کیا اہمیت ہے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت یحییٰ علیہ السلام کو 5 بڑی باتوں کا حکم دیا تھا جن پر نہ صرف خود عمل کرنا تھا بلکہ بنی اسرائیل کو بھی عمل کی تلقین کرنی تھی۔ حضرت یحییٰ علیہ السلام نے اس حکم کی تعمیل کی، بنی اسرائیل کو بیت المقدس میں جمع کیا اور ان سے فرمایا، اللہ نے مجھے 5 باتوں کا حکم دیا ہے۔ نمبر 1، اللہ کی عبادت کرو اور اس کے ساتھ کسی کو شریک مت کرو۔ پھر حضرت یحییٰ علیہ السلام نے ایک مثال دی کہ ایک غلام ہو جسے اس کے مالک نے اپنے مال سے خریدا ہو، لیکن وہ غلام جو کچھ کماتا ہے وہ اپنے مالک کو دینے کی بجائے کسی اور کو دے دیتا ہے۔ پوچھا، کیا ایسا غلام مالک کو پسند آ سکتا ہے؟ ظاہر ہے نہیں۔ اسی طرح تمہارے رب نے تمہیں پیدا کیا، تمہیں رزق دیا، تمہیں زندگی دی، تو اس کے بعد یہ تم پر لازم ہے کہ صرف اسی کی عبادت کرو اور کسی کو اس کا شریک نہ بناؤ۔ نمبر 2، نماز قائم کرو۔ حضرت یحییٰ علیہ السلام نے فرمایا، جب تم خشوع اور خضوع کے ساتھ نماز پڑھتے ہو تو اللہ تعالیٰ اپنا چہرہ تمہاری طرف متوجہ کر لیتا ہے، لہٰذا جب نماز میں کھڑے ہو جاؤ تو اپنا دھیان صرف اللہ کی طرف رکھو، دنیا کی باتوں میں نہ کھو جاؤ۔ نمبر 3، روزہ رکھو۔ حضرت یحییٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ روزہ ایک ڈھال ہے جو بندے کو گناہ اور برائیوں سے بچاتا ہے۔ روزہ انسان کی روحانی طاقت کو بڑھاتا ہے اور دنیا کی لذتوں سے دل ہٹا کر اللہ سے جوڑ دیتا ہے۔ نمبر 3، صدقہ دو۔ صدقہ ایک ایسا عمل ہے جو اللہ کے غضب کو ٹھنڈا کرتا ہے۔ حضرت یحییٰ علیہ السلام نے فرمایا، صدقہ دینے والے کی مثال ایک قیدی کی سی ہے جسے دشمنوں نے پکڑ رکھا ہو اور وہ فدیہ دے کر اپنے آپ کو چھڑا لیتا ہے۔ اسی طرح صدقہ دینے والا اپنے گناہوں کی قید سے رہائی حاصل کر لیتا ہے۔ نمبر 5، اللہ کا ذکر کرتے رہو دن رات۔ حضرت یحییٰ علیہ السلام نے فرمایا، اللہ کا ذکر ایسی مثال رکھتا ہے جیسے ایک شخص دشمنوں سے بھاگ رہا ہو اور ایک قلعے میں اپنے آپ کو چھپا لے، تو اللہ کا ذکر بھی شیطان سے بچنے کا قلعہ ہے۔ جو شخص اللہ کے لیے جھکتا ہے اللہ اسے اپنے قرب میں بلند کر لیتا ہے۔ دنیا کی محبت سب سے بڑا فتنہ ہے، جو دنیا سے دل لگا بیٹھے وہ آخرت کے راستے سے بھٹک جاتا ہے۔ ناظرین، یہ 5 باتیں صرف بنی اسرائیل کے لیے ہی نہیں بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں اسی شدت کے ساتھ ان باتوں پر عمل کرنے کی دعوت دی ہے۔ اگر آج ہم بھی حضرت یحییٰ علیہ السلام کی اس وصیت کو سنجیدگی سے اپنا لے تو ہماری زندگیاں، ہمارے گھر، ہمارا معاشرہ واقعی ایک صالح، پاکیزہ اور اللہ کے قریب معاشرہ بن سکتا ہے۔ آخر میں دعا کیجئے کہ اللہ رب العزت حضرت یحییٰ علیہ السلام کو پوری امت مسلمہ کی طرف سے بہترین جزا عطا فرمائے اور ہم سب کو انبیاء کرام کی تعلیمات کو اپنانے اور پوری دنیا میں پھیلانے والا بنائے۔ آمین یا رب العالمین۔